अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सभी को पता है हमने ये पोएम ख़त्म कर लिया था इफ़ यू कांट गो ओवर अंडर वाला। तो फिर आज हम करने जा रहे हैं इनके क्वेश्चन आंसर्स। ए पार्ट वाला, व्हाट इज़ द बेबी मोल ट्राइंग टू डू, जो बेबी मोल था वो क्या करना चाह रहा था। व्हाट इज़ रॉन्ग विथ व्हाट ही इज़ डूइंग, वो क्या गलत कर रहा था। ठीक है, तो फिर इनके आंसर्स हैं। The baby mole is trying to dig through a solid stone, जो बेबी मोल था वो क्या डिग कर रहा था, वो डिग करना चाह रहा था, यानी कि वो किसको, एक सॉलिड से स्टोन को खोदना चाह रहा था। What he is trying to do is a waste of time, जो वो कर रहा था वो क्या था, वेस्ट ऑफ टाइम, यानी कि वक्त का नुकसान ही था, एन एफोर्ट, और उसके एफोर्ट का। बिकॉज दिस स्टोन इज टू स्ट्रॉन्ग फॉर हिम टू डिग थ्रू, क्योंकि जो वो पत्थर था वो बहुत क्या था, स्ट्रॉन्ग था, यानी कि मजबूत था उसके खोदने के लिए। ठीक है, इसमें कह रहा है कि पहले वाले आंसर का जो बेबी मोल था वो एक पत्थर को खोदना चाह रहा था, जो कि बस सिर्फ उसके लिए क्या, टाइम का नुकसान ही था और उसके एफर्ट का, यानी कि मेहनत का। क्योंकि पत्थर जैसे कि हम सभी को पता है कि वो बहुत हार्ड होता है और कोई उसमें, यानी कि वो कोई उसमें छेद यानी कि नहीं कर सकता। ठीक है, तो फिर दूसरा वाला क्वेश्चन, what advice does Grandpa Mole give to the baby mole? Do you think it's good advice? Why or why not? क्या एडवाइस जो ग्रैंडपा था मोल के उसने दिया किसको, बेबी मोल को, और क्या आपको लगता है कि वो एडवाइस सही था? अगर था तो क्यों, अगर नहीं तो उसका भी क्यों। ठीक है, तो फिर आंसर, ग्रैंडपा टेल बेबी मोल, जो ग्रैंडपा थे उसने बोला किसे, बेबी मोल को, दैट इफ़ यू हैव टू गो टू द अदर साइड ऑफ द स्टोन, अगर क्या आपको उस पत्थर के अगले साइड जाना है, एंड यू कांट गो ओवर इट एंड अंडर इट, अगर क्या आप उसके ऊपर या उसके नीचे से नहीं जा सकते हो, देन इट इज़ बेस्ट टू गो अराउंड इट, तो फिर उसके लिए सबसे अच्छा रास्ता है कि क्या आप उस पत्थर की साइड से घूम के निकल जाओ। इट इज़ बेस्ट टू फाइंड अनदर वे अराउंड दिस स्टोन, सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए यही है कि क्या आप पत्थर के साइड से ही अपना रास्ता बना लो। यस, इट इज़ गुड एडवाइस, हाँ मुझे लगता है कि जो ग्रैंडपा ने दिया वो बहुत अच्छा एडवाइस था। बिकॉज क्योंकि इफ़ वन मेथड डजंट वर्क फॉर अस, अगर कोई क्या हमारे लिए एक कोई चीज़ काम नहीं आए, वी शुड फाइंड न्यू वेज, हमें हमेशा ये करना चाहिए कि क्या नया रास्ता निकाल दे, टू रीच आवर गोल, हमारे मकसद तक पहुंचने के लिए। वी शुड रियलाइज आवर लिमिट्स एंड नॉट टाइम इन परस्यूइंग दिस, हमें कभी अपना टाइम नुकसान नहीं करना चाहिए। क्या एक चीज़ को कोशिश, यानी कि अगर उस चीज़ से नहीं हो सकता तो फिर उसी एक जगह पे हमें स्टक होके नहीं रहना चाहिए, हमें हमेशा दूसरा रास्ता की कोशिश करना चाहिए। अगर ये रास्ता काम नहीं हुआ तो फिर दूसरा रास्ता। ठीक है, एंड थर्ड वन, इफ़ यू कम टू अ प्लेस दैट यू कैन नॉट गो थ्रू, अगर कभी आप ऐसे सिचुएशन में पहुंचे जहाँ से आप निकल नहीं सकते हो, ओवर अंडर टू द थिंग्स इज टू फाइंड अ राउंड द इम्पॉसिबल, तो फिर क्या आपको हमेशा उस दीवार की साइड से ही अपना रास्ता निकलना चाहिए। नॉट से यू विल गो यूर वे ओवर नॉट एट ऑल, आपको कभी ये नहीं कहना चाहिए कि मैं बस इसी रास्ते से ही निकल जाऊंगा, या फिर कभी नहीं। What should we do if come across a place that we cannot get through, अगर कभी हम ऐसे सिचुएशन में पहुंचे तो हमें उसमें से निकलने के लिए क्या करना चाहिए। If we come across a place that we cannot get through, अगर कभी हम एक ऐसे जगह पे, यानी कि कभी हम एक ऐसे सिचुएशन में पहुंचे जहाँ से हम निकल नहीं सकते, we should find another way to go to the another side, हमें दूसरा रास्ते की तलाश करना चाहिए उस जगह तक पहुंचने के लिए। और फोर्थ वाला का, यू कैन ऑलवेज गेट टू द प्लेस यू आर गोइंग, आप हमेशा उस रास्ते उस जगह पे पहुंच जाओगे जहाँ पे आप जाना चाहते हो।
if you will set yourself as the wind is blowing, اگر کیا کرو آپ اپنا جو کشتی کا مطلب ڈائریکشن اسی طرح ہی رکھو جہاں کی طرف کیا ونڈ جا رہے ہو، کیونکہ جیسے کہ آپ سبھی کو پتہ ہے ہم ونڈ کے اپوزٹ تو کبھی نہیں جا سکتے، ہمیں کیا ونڈ کے ساتھ ہی جانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. if the mountains are high go round the valley، اگر کیا پہاڑ بہت اونچے ہو تو کیا ہمیں ویلی سے ہو کر گزرنا چاہیے. if the streets are blocked go some alley، اگر کیا راستے بند ہو تو ہمیں ایلی سے ہو کے گزرنا چاہیے. what does it mean to set sail as the wind is blowing، اس کا کیا مطلب ہے کہ ہمیں کیا اپنی کشتی کو اسی ڈائریکشن میں رکھنا چاہیے جہاں کی طرف ونڈ ہو، ٹھیک ہے، اے پارٹ کا. what does high mountain and below streets refers to in this line، اس لائن میں ماؤنٹینز اور بلاک اسٹریٹس کا مطلب کیا ہے. to set your sail as the wind is blowing means، یعنی کہ کیا آپ کو اپنا کشتی اسی ڈائریکشن میں ہی رکھنا چاہیے جس ڈائریکشن میں کیا ونڈ بلو کر رہی ہو. اس کا مطلب یہ ہے means that instead of avoiding the direction، ہمیں کیا کبھی اس ڈائریکشن کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے in which the wind is taking us، جہاں کی طرف کیا ہوا ہمیں لے کے جا رہے ہو. کیونکہ جب بھی اگر ہمارا کوئی شپ ہو یا پھر اگر ہم کہیں جا رہے ہو تو پھر ہمیں ہمیشہ اسی ڈائریکشن میں ہی جانا چاہیے جس ڈائریکشن میں ہماری زندگی ہمیں لے کے جا رہا ہو، ٹھیک ہے. we should happily go to the dead way، اور ہمیں کیا خوشی خوشی اسی راستے سے ہی ہو کر گزرنا چاہیے. اور فورتھ کبھی والا جیسے وہی کہ ماؤنٹینز اور بلاک اسٹریٹ کا مطلب کیا تھا. in this line high mountain and block streets means، اس لائن میں جو ہائی ماؤنٹینز اور بلاک اسٹریٹ کا مطلب یہ ہے the problem that we are face in our life، یعنی کہ وہ سارے پرابلم جو ہم اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ففتھ والے کا explain the message of the poem using an example of your own، ہمیں کیا اس پوائم کو ایکسپلین یعنی کہ اس پوائم میں کیا کہنا چاہ رہا ہے یہ ہمیں ایکسپلین کرنا ہے، ٹھیک ہے. The poem is about finding new ways، یعنی اس پوائم کا مین مقصد کیا ہے کہ ہمیں ہمیشہ نیا راستہ ڈھونڈنا چاہیے to reach our goal، کہاں تک پہنچنے کے لیے ہمارے مقصد تک جو ہمارے گولس ہے اس تک پہنچنے کے لیے. if one method doesn't work out، اگر کیا کوئی ایک راستہ کوئی ایک چیز کام نہ کرے we should not waste our time، ہمیں اس چیز میں اپنا ٹائم اور ایفورٹ کا کبھی ویسٹ نہیں کرنا چاہیے. in trying to make it work، یعنی کہ کیا بس اسی راستے سے ہی ہمارا کام ہو جائے گا، یہی سوچ کے ہمیں اسی راستے پہ ہی اپنا وقت نہیں گزارنا چاہیے. we should find another way، ہمیں ہمیشہ یہ کوشش کرنا چاہیے کہ ہم دوسرے راستے کی تلاش کریں to achieving our goal، یعنی کہ کیا ہمارے مقصد تک پہنچنے کے لیے. تو پھر جیسے کہ اس کوشچن آنسر سے آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ اس جو پوائٹ کا یعنی کہ جو یہ رائٹر ہے اس کا کہنے کا کیا مطلب ہے. اس کا کہنے کا یہی مطلب ہے کہ کیا ہمیں کبھی ایک راستے پہ ہی ہمیں ایک جگہ پہ ہی اسٹک ہو کے کبھی نہیں رہنا چاہیے، ہمیں ہمیشہ دوسرا راستہ نکلنا چاہیے. اگر کوئی ایک راستہ یا پھر کوئی ایک چیز کام نہ آئے تو ہمیں دوسرے راستے کی تلاش کرنا چاہیے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں اپنا گول چینج کرنا چاہیے، آپ اپنے گول پہ ہی رہو لیکن کیا اس گول تک پہنچنے کے لیے آپ دوسرے راستے کی تلاش کرو، ٹھیک ہے. امید ہے کہ اس پوائم سے آپ لوگوں کو بہت موٹیویشن ملا ہوگا اور آپ سب اپنی زندگی میں بہت اچھا کرو گے. تھینک یو.